बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हम आपको देने जा रहे हैं। वो ये है कि भारत ने चीन से जान छुड़वाने के लिए 4000 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका चीन के हवाले कर दिया है। जी हाँ नाज़रीन, भारत के लिए डूब मरने का मुकाम, ये कैसे हुआ है इसकी तमाम तर डिटेल। और इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई का कहा सच साबित, शामी नौजवानों ने महाज संभाल लिया है। आगाज हो गया नाज़रीन इसराइल के खिलाफ मुसल्लह मुजाहमत का। और इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप अंदाजा लगाइए कि भारत जो कि असलहा और गोला बारूद के इतने अंबार इकट्ठे करता है कि जिसकी जो है वो आप इमेजिन नहीं कर सकते कि भारत को इतना पैसा खर्च नहीं करे। एक तो नाज़रीन उनके अंदरूनी मामलात भी, करप्शन भी एक बहुत बड़ा एलिमेंट है जिसकी वजह से वो बड़े बड़े सौदे करते हैं दिफा के, ताकि वो ज्यादा से ज्यादा उसमें से कमीशन कमा सके। राफेल तैयारों की आपको पता है कि वो सारी की सारी डिटेल आपके सामने हम कई बार उसमें मैं आपके साथ एक्सक्लूसिव रिपोर्टिंग उस पर कर चुका हूँ कि भारत जो है उसने मोदी ने उसमें कितने बड़े पैमाने पे करप्शन की थी। और इसके बाद नाज़रीन अब हुआ यह है कि अब भी उन्होंने अपना दिफाई बजट वो पाकिस्तान से कई गुना ज्यादा है जो उन्होंने रखा है। लेकिन नाज़रीन, भारत की हैसियत क्या है, उनकी औकात क्या है। कल मैंने आपको बताया कि इनकी कैपेबिलिटीज इतनी है कि इस वक्त भारत जो है वो बुरी तरह से पिट रहा है। एक तो आपको पता है कि जो तरीपुरा का जो इलाका है वहां पर इन्होंने अब जो कुकी कबाइल है उनके खिलाफ जो दूसरी मुखालिफ ग्रोह हैं उनको मुसल्ला करना शुरू कर दिया है। यानी अपने मुल्क के अंदर ही ये इस तरह की गेमें खेल रहे हैं कि जिससे इनके लिए खतरात बढ़ते जा रहे हैं। एक तो बांग्लादेश के साथ जो कुछ उन्होंने किया और अब बांग्लादेश जो कुछ कर रहा है वो तमाम तर चीजें भी भारत के लिए, वहां पे भी एक फ्रंट खुला हुआ है। उसके बाद ये सेवन सिस्टर रियासतों के अंदर फ्रंट खुले हुए हैं, खालिस्तान का महाज खुला हुआ है, कश्मीर का मामला जो है वो इस वक्त काफी ज्यादा गर्म है। और इस तमाम सूरत हाल के अंदर नाज़रीन चाइना के साथ लद्दाख का महाज वो भी काफी ज्यादा गर्म है। खबरें बहुत कम सामने आती हैं लेकिन पता ये चलता है अभी चंद दिन पहले भी जो चीनी फौजी हैं उन्होंने भारतीय फौज की धुलाई की है वहां पे और कई भारतीय फौजी जख्मी हुए हैं। अब नाज़रीन भारत ने सोचा कि क्यों ना मैं भी स्मार्ट गेम खेलूं और उसने नाज़रीन स्मार्ट गेम क्या खेली है। हालांकि ब्रिक्स का मेंबर होने के नाते उसको ये तहफुजात भी हासिल हैं। चीन भी ब्रिक्स का मेंबर है और उनकी जो तमाम तर चीजें हैं उसके अकॉर्डिंग भारत जो है उस के जो इलाके हैं उसके ऊपर चीन कब्जा नहीं कर सकता। लेकिन नाज़रीन अब हुआ ये है कि खबर ये आ रही है कि भारत ने 4000 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका चाइना को देकर लद्दाख के अंदर अपनी जान छुड़वाने की कोशिश की है। सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ पे तो इन्होंने 4000 मुरब्बा किलोमीटर दे दिया है, बाकी जो अरुणाचल प्रदेश है वहां पे आपको पता है कि आए रोज इनके कन्फ्लिक्ट, मेरे ख्याल में ये अरुणाचल प्रदेश का इलाका भी उनको देंगे और कहेंगे कि माई बाप आप हमारी जान छोड़ें क्योंकि हमें कोई और भी महाज जो है वो गर्म करने हैं। क्योंकि अब इन्हें खतरा ये पैदा हो गया है कि पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात जो है वो बांग्लादेश के साथ मजबूत होते जा रहे हैं। चाइना से J-10C जंगी तैयारे वो बांग्लादेश हासिल करने जा रहा है और उसके बाद नाज़रीन कश्मीर का महाज इनके लिए अब आने वाले दिनों के अंदर मजीद खौफनाक शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। यहां से लद्दाख का महाज, इधर अरुणाचल प्रदेश, इधर जो है वो सेवन सिस्टर रियासतें, इधर बांग्लादेश, इधर पाकिस्तान। तो ये तमाम तर चीजें जो है वो भारत के लिए एक ऐसी दर्दसर बनी हुई है कि एक रियासत अगर टूटती है तो फिर आप यूं कह लीजिए कि जैसे एक मोतियों की माला टूटेगी, भारत का ये हाल हो जाएगा, हर चीज इसकी तितर बितर हो जाएगी। अब इसने सोचा कि जो सबसे बड़ा जेंट है उसके साथ कमिटमेंट की जाए और उनको ये इलाके देकर अपनी जान छुड़वा ली जाए। लेकिन नाज़रीन ये डूब मरने का मुकाम है भारत के लिए कि अपना 4000 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका चीन के हवाले कर देना। ये एक एटमी पार जो है वो उसको डेफिनेटली जेब नहीं देता। लेकिन नाज़रीन क्या कहें कि एटमी पार होने के लिए भी आपके पास एटमी किस्म का ज़हन होना ज़रूरी है। तो भारत बहरहाल नाज़रीन ये उनके लिए उन्होंने अपना कोई बेहतर फैसला किया होगा। पहले भी आपको पता है कि वो तो ऑलरेडी आते रहते हैं और आकर उन्होंने वहाँ पे मुतअद्दिद मरतबा अंदर चौकियां बना ली और उसके बाद
جو انہوں نے انہی کے علاقے کے اندر انہیں کہا جی کہ آپ مزید پیچھے چلے جائیں اور بھارتی فوج بھی پیچھے چلی، تھوڑا سا ایریا انہوں نے، لیکن پھر بھی بھارتی علاقے کے اندر چائنیز فوج موجود رہی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات ہے۔ دوسری جانب ناظرین بھارت کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ جو اس کو انہوں نے بمبو پہ چڑھایا ہوا تھا، اس نے امریکہ نے، تو امریکہ نے 100% ان کے اوپر ٹیکس بھی لگا دیا ہے۔ تو آج آ کے ان کے پاس جو آپشن بچتا ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ باوجود اس کے کہ ان کے آپس میں حالات خراب بھی رہے ہیں، جنگ بھی ہوتی رہی ہے، اس کے باوجود 100 ارب ڈالر کی تجارت جو ہے وہ بھارت اور چائنا کے درمیان ہوئی، اور تجارت جو ہے وہ جاری ہے۔ اب وہ چاہتے ہیں کہ کیوں نہ ہم یہ والی سائڈ سیو کریں اور دوسرے محاذوں کے اوپر توجہ دیں۔ آنے والے دنوں کے اندر ناظرین بھارت جو ہے وہ کچھ اور بہت بڑے بڑے فیصلے کر سکتا ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ اب اسے اندازہ ہو گیا ہے کہ جتنا پیسہ وہ دفاع کے اوپر خرچ کر رہا ہے، وہی پیسہ جو ہے وہ اب دیگر پروجیکٹس میں خرچ کر سکتا ہے، یا پھر جتنی بڑی تعداد میں بھارتی عوام غربت کا شکار ہے ان کے لیے شاید مودی جو ہے وہ کچھ سوچ رہا ہو۔ لیکن ناظرین مجھے نہیں لگتا مودی ایسا کبھی کچھ سوچ نہیں سکتا۔ مودی کا ذہن صرف یہ ہے کہ شاید آخری عرصے کے دوران وہ کیونکہ اس کے بعد پاسبل نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر بن سکے، تو وہ چاہتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ مال بٹورے، اس کو اکٹھا کرے، اس کے لیے اسے کنفلکٹس نہیں چاہیے۔ مے بی کہ فار دا ٹائم بینگ انہوں نے یہ چیزیں کی ہوں، لیکن ناظرین کیا ضرور ہے۔ اب ناظرین یہ جو چیزیں ہیں یہ ان کے لیے آنے والے دنوں کے اندر کتنی خطرناک ہو سکتی ہیں، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ چائنا آپ کو پتا ہے کہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اسرائیل، یہ جو بھارت ہے، یہ کبھی بھی اس پوزیشن میں آئے، یہ اتنا طاقتور ہو کہ وہ امریکہ کی پشت پناہی میں ان کے لیے جو سمندری راستہ ہے اس کو بلاک کر دے، چونکہ یہ آپس میں ان کا جو کواد ممالک کا اتحاد بھی ہے، امریکہ اور جاپان، اس کے بعد آسٹریلیا اور پھر بھارت اس کا حصہ ہے۔ تو امریکہ نے اس کو کواد اتحاد کا حصہ بھی اس لیے بنایا تھا کہ اسے تائیوان کی جنگ میں بھارت کا ساتھ چاہیے۔ اب برکس ممالک میں کرنسی کے حوالے سے بھی آپ کو پتا ہے کہ ان کے آپس میں کوارڈینیشن ہوئی ہے ڈالر کو ڈچ کرنے کے لیے، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ بھارت اب امریکہ کی بجائے رشین بلاک کی جانب بڑھے گا، کیونکہ امریکہ نے اب ان کے ناز نخرے اٹھانے بند کر دیے، کیونکہ انہیں پتہ چل چکا ہے کہ یہ چائنا کے خلاف کسی کام میں نہیں آنے والا۔ اور باقی جو پھر اس نے دہشت گردی کی کاروائیاں وہاں پہ کروائی ہیں، یا جو کچھ اس نے وہاں پہ سکھوں کے خلاف کرنے کی کوشش کی ہے، تو اس کی وجہ سے اب مزید یورپ اور امریکہ کے اندر بھارت کے خلاف نفرت بڑھتی جا رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات ہیں، اور اگر بھارت جو ہے اس نے اپنا قبلہ درست نہ کیا تو ناظرین اس کے لیے اتنے ملٹیپل جو محاذ ہیں وہ کھل جائیں گے کہ اس کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ اور اب آہستہ آہستہ فوج کے اندر بھی ناظرین سراسیمگی پھیل چکی ہے۔ مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کو بھی گرین سگنل ان کے اپنی قوموں نے دے دیا۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ سکھوں نے جب احتجاج کیا تھا دہلی کی جانب وہ بڑے تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ کوئی بھی سکھ جو ہے وہ اس کے اندر فوج کے اندر نہیں رہے گا، وہ خالصتان فوج کا حصہ بنے گا، اور وہ تیاریاں کر لیں۔ تو اسی وجہ سے سکھوں کو بھی انہوں نے کچھ پرومیننٹ پوزیشنز ہیں ان سے پیچھے ہٹایا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔